बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रॉयल इंटरनेशनल पामस्ट, एस्ट्रोलॉजर, नॉलेज ऑफ सात और नॉलेज ऑफ जफर के एक्सपर्ट सीनियर माहिर कानून एम ए शहजाद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह पाक का बड़ा करम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब, आपकी एक वीडियो बड़ी वायरल हुई है जिसमें आपने गुफ्तगू की है कि हालात पीटीआई के लिए बदल रहे हैं, गंगा और जमुना जो हैं वो उल्टा बहना शुरू हो जाएंगे। लोग बड़े हैरान हैं, परेशान हैं कि ये गंगा जमुना उल्टा बहने से क्या मुराद है? देखिए, बड़ा अच्छा सवाल है। और जितनी तेज़ी के साथ पीडीएफ ने इमरान खान साहब को उतारने के लिए अपनी मेहनत की, और गो कि ये पीडीएम ने जब से क्या मैं पाकिस्तान से लेके आज तक इतनी मेहनत मुल्क के लिए नहीं की। अगर की होती तो आज हम वाकई, जैसे हमने जर्मनी को कभी कर्जा दिया था, तो इस तरह हम भी आज शायद हम हिंदुस्तान को भी देते, बांग्लादेश को भी देते, हम अमेरिका को भी देते। ठीक है, लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं। अब जो काम तेजी से हो गए और उसके बाद अब आप पीडीएम आपस में आ गई जी, हमने तो सीटें भी एडजस्ट करनी है। कोई कहेगा मैंने सदर बनना है, कोई वजीर आजम, कोई वजीर आला। अब सदर पाकिस्तान के लिए मजबूत उम्मीदवार अपने आप को समझते थे मौलाना फजलुर रहमान साहब, और उधर मजबूत उम्मीदवार अपने आप को पीपल्स पार्टी से बिलावल भुट्टो समझते हैं। नवाज शरीफ साहब अपने आप को मजबूत समझते हैं। मोहतरमा मरीम नवाज साहबा मजबूत उम्मीदवार सूबे के हवाले से समझती हैं। अलीम खान साहब समझते हैं। ये सारा पंडोरा अच्छा ये हो गया। तो मैंने एक बात आपको समझाई है। जफर मुझे कहता है कि जो कुछ इन्होंने तेजी से किया है ये इनके ही गले पड़ जाएगा, आपस में लड़ पड़ेंगे। पहले तो एक लड़ाई इन्होंने ऐसी करनी थी, बल्कि की, जो ड्रामाई होनी थी अवाम का वोट हासिल करने के लिए, लेकिन अब हकीकत में चली जाएगी बात। अब बात ही जब ये स्पेशली आपस में लड़ पड़े, कोलूशन गवर्नमेंट भी कामयाब नहीं होगी मुल्क पाकिस्तान में। अब तो आपको वो वाली ऐसी गवर्नमेंट चाहिए, क्योंकि हमने मुल्क ने तरक्की की तरफ भी जाना है। तो खैर, कहने का मतलब ये है कि आइंदा आने वाले टाइम में अक्टूबर में जो बड़ी अहम कारों राहु और केतु निकलने लगा है, जिसमें खान को भी फायदा है, अदारों को भी फायदा है, मुल्क पाकिस्तान को भी फायदा है, नवाज शरीफ साहब को भी फायदा है। ये बात कर रहा हूं, मुकाबला होना है। अब ये नहीं है कि पीटीआई काल दम हो जाएगी, इंज नहीं गा। पीटीआई है, बात तो इमरान खान की है, वो बाद में करेंगे। फिलहाल तो दस रहे हैं पीटीआई दे खंबा भी कर दियो, खड़ा हो टिकट ला दियो तो वोट पै जाएगा। पूरी मुरूसी सियासत भी चली जावे, निकल जावे, देख लेना मुरूसी सियासत तरीके इस्तेहकाम च गई है, ओदा रिजल्ट देख लेना। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇ शेख हैंड नहीं ਹੁਣ ਅੱਗੇ नवाज शरीफ साहब ने नहीं ਕੀਤਾ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੀ ਨਾ ਕਿ तहरीक इस्तेहकाम नून लीग का मुतबादल, मैं कहते नहीं चश्मा उतारो फिर देखो यारो दुनिया नहीं है चेहरा पुराना, कहता सी ना। अब वो डरेगी। मैंने एक बात की थी कि जहांगीर तरीन साहब का पैसा लगेगा, लेकिन मुझे कहीं इक्तदार में नहीं नजर आता। एक बात की थी मैंने जी। खान साहब, आप नवंबर की बात कर रहे हैं, केतु का बता रहे हैं। नवंबर के अंदर इलेक्शन हो भी सकेगा, क्योंकि मर्दमशुमारी का नया एक फड्डा बन गया है। कह रहे हैं कि जी इलेक्शन नई मर्दमशुमारी के मुताबिक नहीं बल्कि पुरानी मर्दमशुमारी के मुताबिक होने हैं। तो इतना अरबों रुपया लगा के मर्दमशुमारी करवाई, इलेक्शन भी उसके मुताबिक नहीं होना, ये कोई नया मामला तो नहीं खुलने जा रहा? पेशेंट गोइयां मेरी दो पूरी हो रही है इसमें। मैंने आज से 6-7 महीने पहले एक बात कहनी शुरू कर दी थी कि पीडीएम एक गेम चाल चलेगी। पहले तो वो गेम करेगी जी दहशतगर्दी की। मैंने कहा जी हमारी पाक आर्मी फौज प्रोफेशनल है, हम शहीद भी, हम गाजी भी। हम पहले ईंट का जवाब पत्थर से देते थे, अब हम पत्थर का जवाब ईंट से देंगे। वो कंट्रोल हो गई। एक मैंने कहा ये गेम करेंगे। दूसरी गेम की तरफ ही जाने की कोशिश करेंगे जी मुल्क की दवालिया वाली बात। वो तो अब पैसे भी आ गए, वो भी निकल गई। मैंने 6 महीने पहले एक बात की थी, मर्दमशुमारी का चक्कर डालेंगे। मेरे निजी चैनल्स में देखें, मैंने 6 महीने 5 महीने पहले ये कहा था कि ये जो हुकूमत है मर्दमशुमारी की गेम करेगी।
اچھا میں نے اس میں ایک بات اور بھی کی تھی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کہیں گے کہ نئی مردم شماری کے تحت الیکشن ہونے چاہیے. اچھا وہ ہوگی. اچھا اب آپ کا جو سوال ہے وہ بڑا اہم ہے کہ جناب یہ چکر میں الیکشن تو نہیں ڈیلے کریں گے. یہ چیلنج ہے اکارڈنگ ٹو جفر اسٹرالوجی میں کہہ رہا ہوں کہ الیکشن سونیا ہو کے رہیں گے. ان نومبر تو اگے نہیں جان گے. اسمبلیاں دوسری پیشن گوئی جو میں نے کی تھی کہ اسمبلیاں ٹوٹیں گی, مدت پوری نہیں کریں گی, تو یہ ٹوٹیں گی اور نومبر میں الیکشن ہیں. جی خان صاحب اگلے الیکشن کے بعد مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کے کپتان ہیں, بہت زور لگایا, بڑی محنت کی انہوں نے. عمران خان کو کبھی اسرائیلی ایجنٹ کہتے ہیں, کبھی کیا کہتے ہیں, بہرحال وہ صدر پاکستان بننا چاہتے ہیں. دیکھیں ان کی محنت تو بڑی نظر آتی ہے. اتنی محنت انہوں نے کی کہ سپریم کورٹ کے دروازے بھی پھلانگنے کی آگے اس کے سین کے باہر وہ اس کے جو ایریا ہے باہر گراؤنڈ والا ادھر تک آگے محنت ہی بڑی کی انہوں نے, اتنی محنت کی. اور وہ سلوٹ بھی سنا ہے شاید وہ مرواتے رہے ان کی, وہ بلکہ جب بھی ہوتے ہیں تو وہ لوگ سلوٹ بھی کرتے ہیں. وہ مائنڈلی طور پہ اپنے آپ کو صدر سمجھتے ہیں, تو کسی بھی حد تک جانے کے لیے جا سکتے ہیں. انہوں نے اپنی سوچ دکھائی. اور اگر مولانا صاحب نے صدر کا سوچا اور وہ نہیں بن رہے تو ان کا پرابلم آ گیا. اور اب جو بات ہے مولانا فضل الرحمان صاحب اور خٹک صاحب کا پنگا آئے گا, پرویز خٹک صاحب کا صوبے کے پی کے میں جو لے کے اڑ جائے گا پی ٹی آئی. ببر شیرو مولانا صاحب کو کچھ نہیں مل رہا فی الحال. ہاں سیٹا سوٹا کڈ لین گے. جی خان صاحب پرویز خٹک کا آپ نے تذکرہ کیا ہے, پرویز خٹک کے حصے میں بھی کچھ آئے گا یا کوئی نہیں؟ پرویز خٹک صاحب سینئر سیاست دان ہیں, اچھا سوچتے ہیں, کوئی نام بھی ہے ان کا. اور وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تو ایک بات چل رہی تھی کہ جی میں نون میں شامل ہوں یا تحریک استحکام میں یا نئی پارٹی بناؤں, تو وہ زیرک سیاست دان ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ پرویز خٹک صاحب جیت جائے. اور اگر وہ جیت بھی گئے تو کتنا سیٹوں کا مارجن ہوتا ہے عوام کی سیٹوں میں, 5-5 10-10 ہزار ووٹ کو ادھر سے ادھر کر لو, پورے تو نہیں کرو گے. کے پی کے اڑا کے رکھ دے گی پی ٹی آئی, وہ جیت جائے گی. خان صاحب آخری سوال ہمارا, نئے چیف جسٹس جو آئیں گے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, کیا یہ تاثر ٹھیک ہے کہ ان کے دور میں آ کے نون لیگ اور باقی جماعتوں کی موجیں ہو جائیں گی اور پی ٹی آئی کے لیے مشکلات ہی مشکلات ہو جائیں گی؟ یہ کچھ لوگ جو پراپوگنڈا کرتے ہیں, اس حوالے سے آپ کے ستارے اور ذائچے جو ہیں اگر دیکھیں, جفر سے دیکھیں, کیا پتہ چلتا ہے؟ بہت بڑا سوال ہے, خوبصورت سوال ہے. میں نے ہمیشہ ایک بات کی ہے کہ جو ہمارے جسٹس صاحبان ہوتے ہیں سب برابر ہوتے ہیں, یہ کسٹوڈین آف دی کانسٹیٹیوشن ہوتے ہیں. اور صرف ایک جو جسٹس صاحب ہوتے ہیں جو آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان, ان کے پاس پاور ہوتی ہے ایڈمنسٹریٹو پاور یا سو موٹو والی. اس کے علاوہ وہ بھی برابر ہی ہیں, سارے برابر ہوتے ہیں, فیصلے میں سب برابر ہوتے ہیں. یہ نہیں ہوتا سینئر جسٹس صاحب یا جونیئر جسٹس, ایسی کوئی بات نہیں ہوتی. اچھا بات میں یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ کسٹوڈین آف دی کانسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں, دستور کے محافظ ہوتے ہیں. اب جناب آنریبل جسٹس صاحب فائز عیسیٰ صاحب جب آئیں گے, وہ دستور کے مطابق آپ فیصلے دیکھیں گے. جتنی بھی ایپکس سپریم کورٹ, اگست سپریم کورٹ کے 1-2 مہینے میں یہ بھی فیصلے اور آئندہ آنے والے فیصلے بڑے دبنگ ہوں گے. عوام قوم کا جو ہے اعتماد بڑھے گا اور وہ ٹھوک کے فیصلے کریں گے, ایسے فیصلے کہ جو جتنی بھی ترامین کسی ذات کے حوالے سے انہیں سب اڑا کے رکھ دیں گی. بڑا اور لوگ جو سوچ رہے ہیں بڑے فائدے, یہ وہ گلے پڑ جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان. جی یہ پیشن گوئی ہے میری. خان صاحب آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. ناظرین اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی.